नहमदुहु नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वत्तीनी वज़्ज़ैतून सदक़ल्लाहुल अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। निहायत ही वाजिबुल एहतराम नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब्बासी हेल्थ केयर के साथ मैं हूँ हकीम ज़फ़र अली अब्बासी। नाज़रीन कराम, आज हम अंजीर के मौजू पे बात करने लगे हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर 30वें पारे में एक पूरी सूरत जिसका नाम सूरत-उत-तीन है वो नाज़िल फरमाई। तीन कहते हैं अंजीर को। अंजीर इस हवाले से एक कुरानी फल है, एक मुतबर्रक और एक मुक़द्दस फल है। इसके बहुत से फ़वाइद भी हैं। जहाँ कुरान पाक में अंजीर का ज़िक्र है, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक में भी इस मुक़द्दस फल का ज़िक्र आया है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस के अंदर अंजीरों का एक थाल बतौर हदिया पेश किया गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको पसंद फरमाया, कबूल फरमाया, उसमें से खुद भी खाया और जो मजलिस में लोग बैठे थे सहाबा कराम उनमें तकसीम भी फरमाया। और आपने फरमाया अगर मैं ये कहूँ कोई जन्नत से फल आया है तो वो अंजीर है, क्योंकि अंजीर एक ऐसा फल है कि जिसके अंदर गुठली नहीं होती और जन्नत के फलों के अंदर गुठली नहीं होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़ीद फरमाया कि अंजीर जो है ये बवासीर को ख़त्म करती है और जोड़ों के दर्द का इलाज है। इब्न क़य्यम ने इसको ज़ादुल मआद के अंदर इस हदीस को नकल किया है। तो कुरान पाक में अंजीर का जिक्र और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी अंजीर को जन्नत का फल करार दे के खुद इस्तेमाल फरमा के और सहाबा को इस्तेमाल फरमा के उस पर मोहर सब्त कर दी कि ये इंतहाई फ़ायदा मंद जो है वो फल है। नाज़रीन कराम, अंजीर बहुत से फ़वाइद रखती है। नबी अलैहिस्सलाम ने इसके बारे में 2 फ़ायदे तो हतमी बता दिए कि ये बवासीर का इलाज है और गंठी में फ़ायदा मंद है। हुक्माए कराम ने, अतिब्बा हज़रात ने, साइंसदानों ने अंजीर पर रिसर्च की और इसके बहुत से फ़वाइद तलाश कर लिए। बहुत सी मर्दों का इससे इलाज कर लिया। अंजीर के बारे में अब हम अपने मुशाहिदात बयान करने लगे हैं कि हमने अंजीर के साथ मुख्तलिफ अमराज का इलाज किस तरह से किया वो आपके सामने रखने लगे हैं। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लें, आइकॉन का बटन दबा दें ताकि हर मुफीद वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो नाज़रीन कराम, अब हम आपके सामने अंजीर के वो फ़वाइद जो हमने अपने मतलब पे मरीज़ों को इस्तेमाल करवा के हासिल किए वो पेश करने लगे हैं। सबसे पहले दायमी कब्ज़, ऐसे मरीज़ जिनको कॉन्स्टिपेशन हो वो क्या करें, वो सुबह खाली पेट 5 दाने अंजीर के पानी से धो के वो इस्तेमाल कर लें। इंशाअल्लाह थोड़ा अर्सा इस्तेमाल करने के बाद उनकी दायमी कब्ज़ का ख़ात्मा हो जाएगा। ऐसे मरीज़ जिनके जोड़ों में दर्द है, यहाँ तक कि गंठिया हो गया है, RF फैक्टर जो है उनका पॉजिटिव आ चुका है, तो हमने ऐसे मरीज़ों को भी अंजीर इस्तेमाल करवाई और अल्लाह के फजल करम से वो सेहतयाब हुए। उसके लिए आपने करना क्या है, सुबह और शाम 5 अंजीरें और उसके साथ कोई 10-12 दाने बादाम के, या अंजीर के साथ थोड़ी सी अखरोट, 2 अखरोट, मगर अखरोट ले लें 2, वो जो है मिला के
یہ کھلا دیں اور اوپر سے گائے کا دودھ نیم گرم پلائیں. یہ صبح بھی دیں اور شام کو بھی دیں. خشک غذاؤں سے ان کو بچائیں. یہ اسپائسی چیزیں، چٹپٹے پکوان اور کھانے، ان سے بچائیں. سادہ غذائیں کھلائیں، سبزیاں وغیرہ. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ جوڑوں کا کسی طرح کا بھی مرض ہو وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. نزلہ، زکام، کھانسی، اس سے تقریباً ہر شخص کو اس سے پالا پڑتا ہے. موسم بدلنے پہ گائے بغیر نزلہ زکام ہو جاتا ہے. اس کے لیے ایک جوشاندہ بتا رہا ہوں. اس میں 3 انجیریں لے لیں، گل بنفشہ 3 گرام، ملٹھی کے 2 ٹکڑے ہیں، 5 دانے عناب کے اور 5 دانے لہسوڑیاں خشک. ان کو ایک بڑے گلاس پانی میں اچھی طرح سے ابالیں. ابال کے پون کے شہد سے میٹھا کر کے یہ دن میں 3 بار صبح دوپہر شام چائے کی طرح جب گرم گرم پئیں گے تو نزلہ زکام اور یہ گلے کی خراش وغیرہ یہ ٹھیک ہو جاتی ہے. گیس ٹربل کے مریض جب بھی کھانا کھائیں تو کھانے کے بعد 3 دانے انجیر خشک جو ہے اس کو دھو کے کھا لیں. پیٹ میں جتنی گیس ہوگی انشاءاللہ وہ اس سے نکل جاتی ہے. اسی طرح بخار ہے، موتی جھرا یا پرانا بخار جو اتر نہیں رہا، اس کے لیے 3 دانے انجیر کے، 5 دانے منقے کے، 5 دانے عناب کے اور 2 گرام خوب کلاں. اس کو اچھی طرح سے ابال کے اس کا جوشاندہ بنا کے یہ دن میں 3-4 بار پلانے سے پرانا بخار جو ہے وہ نکل جاتا ہے اور وہ جو دانے نکلے ہوتے ہیں وہ بھی ختم ہو جاتے ہیں. بواسیر کے مریض صبح خالی پیٹ 5 دانے انجیر استعمال کریں اور عصر کے وقت خالی پیٹ 5 دانے انجیر کے استعمال کریں. اگر اوپر سے 1 گلاس دودھ پی لے تو اس سے فائدہ یقینی ہو جاتا ہے اور بواسیر جلد ختم ہو جاتی ہے. ایسے مریض جن کے گردوں میں، مثانے میں، پتے میں پتھری بن جائے تو وہ دن میں 2 بار انجیر استعمال کریں. صبح شام کھانے کے بعد 3 دانے اور رات سوتے وقت روغن زیتون خالص ہونا چاہیے، یہ 2 بڑے چمچ پی لیں. انشاءاللہ اس سے پتے کی پتھری، مثانے کی پتھری، گردوں کی پتھری ریزہ ریزہ ہو کے خارج ہو جاتی ہے. ایک بڑی اہم علامت موٹاپا، خواتین میں خاص طور پہ، مرد بھی اس میں کم نہیں ہیں. موٹاپا روز بروز بڑھتا جا رہا ہے. کھانے میں بے اعتدالی اور بار بار کھانا، بسیار خوری اس کے اسباب میں شامل ہیں. تو موٹاپے کے مریض کیا کریں کہ خالی پیٹ 5 دانے انجیر کے دھو کے کھا لیں. اوپر سے 2 بڑے چمچ شہد کے 1 گلاس گرم پانی میں ڈال کے پی جائیں اور یہ 1-2 مہینے اس کو جاری رکھیں گے تو جسم کی ساری چربی انشاءاللہ پگھل جائے گی اور موٹاپا ختم ہو جائے گا. تو انجیر کے کمالات دیکھیں. اگر موٹاپا ہے پھر بھی فائدہ کر رہی ہے. اگر دبلا پن ہے، ایسے مریض، ایسے افراد جو کمزور ہیں، دبلے پتلے، موٹا ہونا چاہتے ہیں تو وہ کیا کریں گے، وہ 5 دانے انجیر کے صبح خالی پیٹ کھا کے اوپر سے نیم گرم دودھ کا 1 گلاس پئیں. انشاءاللہ یہ صبح اور عصر کے وقت بھی ایسے کر لیں. کیا ہوگا کہ ان کے جسم کے اوپر جو ہے وہ فربہ ہونا وہ شروع ہو جائیں گے، موٹاپا آنا شروع ہو جائے گا. یہ وہ خواص اور فوائد ہیں جو ہم نے انجیر کے اپنے مطلب پہ استعمال کرائے اور ان کو نوٹ کیا. علاوہ ازیں محدثین کرام نے اور علم الابدان کے علماء نے، سائنسدانوں نے اس پہ بہت سا کام کیا ہے اور بہت سا لٹریچر اس پہ موجود ہے. انشاءاللہ ہم کسی اور ویڈیو میں اس پر تفصیلاً بات کریں گے. تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اجازت چاہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.